न्यूज़ 18 किस ग्राउंड जीरोस में तुंद खैर मकदम बह सरोश कफील आफाक शाह अजुक मौजू मज थिएटर अगर कत करो हिंदुस्तान महाराष्ट्र गुजरात तो यम त्रे स्टेट्स मोस्टली इन थिएटर कल्चर रिच मजीद करो कत आज थिएटरस पे ये सारे खुद बेहतरीन थिएटर एक्टर मान काजी फैज साहब सत जुड़ने खतर शुक्रिया तुम तो सर थिएटर वनकन तुंद वक्त तो अजक वक्त कचा चेंज आम थिएटरस मज तब्दीली आम मे याद हालांकि मे पान 1965 मज यह लाइन ज्वाइन कर्म ये सर 70s 80s हूँ तालुक ये थिएटर सठा उरूजस पे ये कल्चरल अकेडमी तरफ फेस्टिवल गसान बेस कश्मीर थिएटर फेडरेशन ये याद हेड करान जनाब प्राण किशोर तम तरफ तो फेस्टिवल गसान लुकन मज शौक त हाँ नो डाउट तेल टेलीविजन वगैरह ये कहें तो तम कि लुक योर हेको वन टेलीविजन सो अत पे असर तिकाज टेलीविजन से पन्न अफादियत तो थिएटर से पन्न अफादियत थिएटर आर्टिस्ट मज जुनून तो हेको वन वार वार गो सह कुछ हदस तान कम तो मगर चलान तो हाँ ये करो नजर अंदाज कि मज टर्माइला आव तम गो ये थोड़ा असर अंदाज मगर क्या काल वोत बे गो ये जिंद आर्टिस्ट मन आव जुनून बे क्या चलो टेलीविजन गो कम या रेडियो गो कम ये कुन आयो लजो रुझान मगर योतस तां पान महसूस करान सरकारी सतह पे तीज पजीरई क्या गस तिकाज थिएटर ये कमर्शियल थिएटर क्या ये स्पॉन्सर्स क्या बड़िस पैमानस पे इत एज कम्पेयर टू अगर नमो बाकी स्टेट्स तत काफी इदारे यम जन अत हेकन प्रमोट कर मतलब गोडन JNK कल्चर अकेडमी इवन दूरदर्शन या रेडियो कश्मीर या संग्स एंड ड्रामा डिवीजन या नारजून कल्चर सेंटर वगैरह तम या इंफॉर्मेशन कल्चरल विंग इथे कन या NSD तुम हाल हाल होत ये शुरुआत कर इदार अगर सही मान मज सीरियसली कश्मीर थिएटर प्रमोट यसन कर करो मुकाबल बाकी स्टेटन मे याद वन ये स्टेटुक कल्चरल ट्रिप गसान थ्रू इंडिया बस पान अकिस मज 1981 मज टीपू सुल्तान कम से कम सची हिंदुस्तान खोस सठा आव पसंद करने सठा पजीर मीज तथ मगर बह वन यह सरकारी इदार पथ हेवान पन नौकरी करान तनख्वाह और कल्चर के साथ इनको कोई वाबस्तगी नहीं है अच्छा यंगस्टर्स यमन शौक कि अस करो थिएटर करो तो तम पतन कमो इन पे पोस तह थिएटर कल्चर तुम बखूबी वनकन वो सह कमर्शियल थिएटर कल्चर कह यी टिकट रट पोस मतलब पोस रट टिकट और पत वो प्ले अत क्या वजूहत वजूहत वो तुम बह वनो कि यथ लगे अगर कमर्शियल थिएटर बनाओ तथ लगे वारिया टाइम बे वनो बह यह कि अगर यम इदारे सीरियसली निन अगर यम मान तो 5 इदारे अगर नमोक अच्छा हालांकि अगर यम 10 प्लेन हुंद अख फेस्टिवल करन यम गई 50 अगर प्रथ अतवार ये प्ले आस 52 अतवार वरियस गो वरी किस वरियस चल टाइगर हॉल अत प्ले गसान तम सत बढ़ लुकन रुझान क्या एंटरटेनमेंट ये क्लब ये बाकी कहीं एंटरटेनमेंट लुकन बढ़ रुझान तम ये तम लागन योर यून वार वार तम सत कमर्शियल त बनित पे हेकन लुक तेल तम टेस्ट बढ़ तम हेकन टिकटन पे योर अचित मगर बह वन बे कि सरकारी सतह पे गोत अत पजीरई न तो अगर वन वो वन कोर NSD अगर यम सिंसियरली पे कर तेल पक ब्रोट न तो अगर ये पोलिटिकली आस वल से क्या अत बैकग्राउंड पॉलिटिक्स फिर ये कुछ नहीं कर पाएंगे वन यो सान नई पीढ़ी हूँ ताल्लुक थिएटर जरूरी कर वो अगर ये पत टेलीविजन कर या वेब सीरीज कर या फिल्मन हूँ आमत ये गसान तिमन मे वन तक डायरेक्टर ट्रेनिंग बह दी थिएटर अकमुक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट मे याद थिएटर लगातार गसान ड्यूटी इत बाकी क्या 5 बजे थिएटर अटेंड कर अगर कुछ दिन हाजिर गो जुर्मान गसान 8 4
پونسہ تیت کی سہ جرمان بچاؤ خاطر ڈیلی حاضری دان پتہ ہیچھناوان گۄڈنیتھٕے اتھ منٛز ڈسپلن سینئر اداکار اکھ ڈائریکٹر ویلیو کیا ڈائریکٹر اس گۄڈنیتھٕے ونان اکھ یہ سورُے پلے کٔرِو سا یاد اکھ دۄہن ٲس أکِس تُلان اکہِ کیریکٹر خٲطرٕ بیٚیہِ دۄہ اوس تٔتھۍ کیریکٹرس بیٛاکھ تُلان گوٚو اکھ ٹریننگ ٲس میلان ییٚلہِ سُہ پگاہ ٹریننگ گٔژھِتھ نیرِ ہے کیازِ ییٚتہِ ما ٹریننگ انسٹِچوٗٹ حالانکہِ مےٚ ونہِ ہو واریاہ لٹہِ اَسہِ اوس ییٚتہِ اَسہِ بناوِ ییٚتہِ ایسوسیشن تتھ منٛز اوس عزیز حاج نثار مرحوٗم مغفرت کٔرِتھ اللہ تعالیٰ سُہ اوس تتھ پریزیڈنٹ بہٕ اوسُس کنویٖنر اَسہِ کَرے ڈِمانڈ کلچر اکیڈمی یِتھ کٔنۍ سا ییٚتہِ میوٗزک اینڈ فاین آرٹس ٹریننگ انسٹِچوٗٹ چھِ یتھ منٛز سکلپچر چھِ پینٹنگ چھِ باقٕے چیٖز چھِ یِتھے کٔنۍ کٔرۍ سا ڈراما سکوٗل تہِ اکھ چاہے 6 رٮ۪تن ہُنٛد کورس یا ؤریُک کورس ڈفرنٹ ڈسپلنن منٛز تمہِ سۭتۍ تہِ یِم نیرہن تِم بنہن پتہٕ انسٹرکٹٲرٕس تِم تہِ ہیٚچھناون پتہٕ تھیٹر گروپن اتہِ ییٚلہِ میلہِ أمِس ٹریننگ أمِس گژھِ ہے سہوٗلیت ایکٹنگ چھِ ایکٹنگ کیازِ اگر أسۍ وٕچھو فلمہِ ہُنٛد سکریٖن پلے سُہ چھُ تھیٹر پٮ۪ٹھے آمُت یم ہٮ۪کن پگاہ اگر ویب سیریز منٛز گژھن یا ٹیلی ویژنس منٛز گژھن یا فلمن منٛز گژھن یِمن گژھِ نہٕ کٕہٕنۍ ڈفکلٹی یم ہٮ۪کن تورٕ پونٛسہٕ زیٖنِتھ مگر پنُن کلچر بڑاوہن پنُن شوق کڑہن سٹیج پٮ۪ٹھے کیازِ ییٚلہِ سٹیجس پٮ۪ٹھ اکھ اداکار نیران چھُ نہ چھُ روزان رایٹر کانٛہہ نہ چھُ روزان ڈایریکٹر کانٛہہ ڈایریکٹ آڈینس تہٕ أمِس ایکٹرس چھُ روزان لایزان پانہٕ ؤنۍ اکھ رشتہٕ بنان تہٕ لہذا اتھ پٮ۪ٹھ چھِ واریاہ کٲم کرٕنۍ واریاہ محنت کرٕنۍ اَسہِ تہِ چھِ محنت کرٕنۍ آرٹسٹن چھِ محنت کرٕنۍ تہٕ سرکٲری ادارن تہِ چھِ اتھ کُن دھیان دیُن لاسٹ سوال پرٛژھ بہٕ تُہُنٛد میسیج کیٛاہ روزِ یِم یَنگسٹٲرٕز آسن یِمن مےٚ تھٲو یِتھ کٔنۍ تۄہہِ ووٚنمو کہِ رُجحان کِتھ کٔنۍ کرو أسۍ تِمن تھیٹرس کُن واپس تِمن ووٚن بہٕ یی کہِ اگر تِمن شوق چھُ ایکٹنگ ہُنٛد اداکٲری ہُنٛد تِم کرن تھیٹر جویِن تھیٹر گروپ جویِن مگر دِل دِہی سان مےٚ چھُ پیوان أکِس پننِس وۄستاد سُنٛد اکھ کتھ یاد سُہ اوس ونان یُس اتھو سۭتۍ کٲم کرِ سُہ گوٚو موٚزوٗر یُس اتھٕ تہٕ دٮ۪ماغہٕ سۭتۍ کٲم کرِ سُہ گوٚو کٲرۍگر یُس اتھٕ دٮ۪ماغ تہٕ دِلہٕ سۭتۍ کٲم کرِ تٔمِس ونو فنکار فن ٲسۍتن کانٛہہ تہِ دِلہٕ سۭتۍ ییٚلہِ أسۍ کٲم کرو سُہ فن پھلہِ پانے نیوز 18 جموں کشمیر کس گراؤنڈ رپورٹس مز تہد خیر مقدم تو بہت تہد میزبان پلوامہ پہ بلال خان ناظرین آز وچو یل کہ زن مختلف اگر وچو سماجی تنظیم یم زن برو کن منشیاتس خلاف مگر ون اخ سیاسی تنظیم یم زن سیاسی لیڈران برو کن آج اتن وچان زن جموں کشمیر نیشنلسٹ پیپلز فرنٹ یمو پلوامس من اخ ریلی کرم منعقد یم جائن کرن آج پلوامس مز ریلی کرم منعقد تو یہ پارٹی ہند جنرل سیکرٹری عاشق صاحب یس دن ونکس یہ ریلی کرم ونکس جموں کشمیر یو ٹی مز سٹارٹ تو امیک مدعا اور مقصد کیا اس جموں کشمیر نیشنلسٹ پیپلز فرنٹ یہ گئی 2 ؤری برہ گئی یہ مطلب سٹارٹ پارٹی تو ہم سان پارٹی ہند مطلب ایجنڈا مطلب منشور کہ ڈرگ ایڈکشن فری بناو جموں کشمیر کرپشن فری بناو جموں کشمیر تو بیٚیہِ وائلنس فری بناو جموں کشمیر یم سات باقی ساری پارٹی ونکس الیکشن کس دور دپس مز بہو مگر جموں کشمیر نیشنلسٹ پیپلز فرنٹن کور اخ مہم سٹارٹ کہ اس کرو گۄڈٕ مینیفیسٹوس مز کہ اس کرو ڈرگ ایڈکشن اس کرو ڈرگ ختم تو کیا سان جوان گئی خراب سون معاشرت گئی خراب تو اس بنو پرٛٮ۪تھ کُنہِ یہ سا یہ ڈسٹرکس مز امیک مطلب کور آرگنائز تو واریاہن ڈسٹرکن من تقریباً 5-6 ڈسٹرکن من کور تو آئندہ تو باقی ڈسٹرک پینڈنگ یمن مز کرو تو امہ خاطر 23 سری نگرس مز بڑ ریلی ات ڈرگس خلاف کریں تو بیس گورمنٹس کران گورمنٹس اپیل کہ یت کن تم باقی چیزن مز تمن کرائمن خلاف وائلنس خلاف تمن سپورٹ کران تمن ایوارڈ دِوان یتھے کٔنۍ کٔرِن سا گورمنٹ یم ڈرگ پیڈلرس تم ہیلپ کران یم رٹنان منٛز تمن کٔرِن سا تم یہ سا یہ ریوارڈ یہ بیاکھ لیڈر اخ ونکس امی پارٹی ہند تو ورنتو اس زن ونکس شیخ محمد ایوب صٲب تو یم تُہۍ ریلی چھو کران کیا میسیج چھو تُہۍ امہِ سۭتۍ دِوان یمو ریلی گۄڈٕ چھُس بہٕ تُہُنٛد شُکریہ ادا کران کہ تُہۍ چھِو ہر وقتہٕ اَسہِ سۭتۍ روزان یِم مُدا تُلنہٕ خٲطرٕ یہ آز کل کہ جموں کشمیرس مز لداخس مز
इस ड्रगों की बिदत ये नयो यम सन जनरेशन खत्म गसान बर्बाद गसान अम खतर आव सान पार्टी हूँ चीफ पैटर्न संजय जी साहब तमिस आई वारा मैसेज हे अत मुतलिक करो तुम प्रोग्राम ये जम्मू कश्मीर मज अम ड्रग ड्रग सन नौजवान बर्बाद गसान खत्म गसान अम खतर करो अम कोर आगाज यमुक आगाज कोर गोड बांडीपोरा नॉर्थस मज तम पे कोर अनंतनागस मज तम पे कोर कोलगमस मज आज पुलवामस मज करान यह ड्रग खत्म करने खतर ताकि इन वाजिन जनरेशन सह बच अमि खतर करान अपील ये एडमिनिस्ट्रेशनस कि अत मुतलिक तुलियो कदम यह जड़ से यह खत्म होना चाहिए हम नौजवान कथ करू तुम मतलब अमि नश जानियाब कि अमिक बुरे असरात क्या अमिक बुरे असरात क्या नौजवान जानियाब कर प्रोग्राम कर अमि खतर इस एंटी ड्रग एडिशन प्रोग्राम कर ताकि नौजवान इन ग अवेयरनेस ताकि इन लग पता कि इस ड्रग अमि ड्रग क्या तुम वो पतमस वक्त मज इस्लामाबाद मज कोलगमस मज शुपियनस मज गई कह वाक़ात ड्रग एडिशन तुम ड्रग एडिट तमो कर गरस मज हालात खराब एक ड्रग एडिटन मोज सन पच पे बोन गसान कि यह ड्रग गोस ये मुलशुद खत्म गसन ताकि सन जनरेशन बचे ये कह नौजवान तो तुम क्या मैसेज यन दिन रैली थ्रू यसान यह मैसेज दिन कि हसा अजिक लुक फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स क्या नौजवान तमन मैसेज यसान दिन तुम रोजान दूर यम नश रोजान ड्रग नश रोजान तुम दूर वन तिज अमे अहंद खतर वनकस यह प्रोग्राम करान सान पार्टी अमे मूजूब अहंद खतर अवेयरनेस दिवान अजकन नौजवान कि तुम रोजान अमे नश अवेयर शुक्रिया इस कत तो यह वो तुम नाजरीन वनकस कह रजाकार तंजीम तम ब्रो कुन मगर यह गोडनिच लट सियासी तंजीम यन आई अम खतर ब्रो जन मनशियात यन लत अमे नश नौजवान दूर थावन और समाजस मज मुख्तलिफ बुरायन नश दूर करें और यी वन इंतजामिया या पुलिस अत मुतहरिक गसन और अत मुलवस शख्स तिमन खिलाफ करें सख्त कार्रवाई। बिलाल खान, न्यूज़ 18 पुलवामा। ग्राउंड मुख्तलिफ पहलुओं पर कत कर वनकस अंजुमन शहरी शियान जम्मू कश्मीर के सदर दफ्तरस पे ये गो प्रोग्राम आज इस्तकबाल रमजान यथ मज शिया तो सुन्नी उलमा मौजूद तो यथ मज गई माह रमजान हवाले कत तो बेम सैनिस समाजस मज जराइम पलान कित कन हेको खत्म कर कित कन हेको इखलाकी तालीम आम कर तथ पे गई कत ये मे सह मेंबर यमो यह कॉन्फ्रेंस कर अटेंड इन करो कत कि क्या जिम्मेदारी सन कित कन हेको पन्निस समाजस पे जराइम पलान तम हेको खत्म कर इस्लाम बुनियादी मकसद कि पैगम्बर रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूसी अमे बापत गमत कि अखलाकी एतबार कौम मिलत माशर सरबुलंद रोज लिहाजा यह पैगाम यहान वातनावन यह सन कोशिश कि इन वलिस माह रमजानस मज यथ मज अल्हम्दुलिल्लाह लुकन हुंद तवज्जो मसाजिदन कुन खानकाहन कुन इमामबारन कुन या कुन ते इबादत करने जाय कुन आसान वुचन बाकी रतो खुद ज्यादा अत मज मुतवज्जा आसान सोई अख फुर्सत जानित सोई अख अपॉर्चुनिटी समझित कि अत मज इस्लामिक तालीमात पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लुकन तक ज्यादा खुद ज्यादा आम कर खुसूसन यम अखलाकी पहलू अकिस इंसान वाकई तौर बनावान तम पहलू उजागर कर मजालिसन मज माह रमजानस मज मुनक्किद गसन ताकि कोशिश सपद कि इंसान मज ईमानी ज़अफ़ सह दूर कर ईमानी कुव्वत पैदा कर तम इंशाअल्लाह खुदायस कुन नजदीक करने कोशिश करन तो इखलाकी एतबार पानस मज बेहतरी अन कोशिश कर यन गो इस्तकबाल माह रमजान हालांकि वनकस कत कर इतिहाद तो ये आय शिया तो सुन्नी उलमा ये शिरकत कर कच अहमियत इन प्रोग्रामन मज बे कित कन हेको इखलाकी तालीम आम कर समाजस मज। ये हजरत कॉमन प्रोग्राम है ना, शिया है सुन्नी हम सब अहले हक हैं, मुसलमान हैं, कलमा गो हैं और एक बहुत बड़ा प्लेटफार्म है ये अंजुमन शहरी शियान जिसके एहतमाम से आज कौम को खासतौर मिल्लत इस्लामिया को पैगाम देने की कोशिश की गई कि हम सब जो हमारे समाज में आज जराइम पनप रहे हैं, खराबियों और बुराइयों की जो शरह बढ़ रही है,
इसकी रोकथाम के लिए इज्तिमाई तौर क्या कुछ कर सकते हैं। तो इस हवाले से चूंकि मुक़द्दस माह रमज़ान की आमद है, उलमा, खतीब और अइम्मा हजरात इसमें इंशाअल्लाह अपना एक मुस्बत रोल अदा करेंगे, अवाम की तरबियत करेंगे, उन तक सही इस्लामी तालीमात, अखलाकी तालीमात पहुँचाने की कोशिश की जाएगी। और इसी हवाले से अगली कड़ी 22 तारीख को यानी 22 मार्च को मुत्तहद मजलिस उलमा जम्मू कश्मीर, जो तमाम उलमा का एक मुत्तहदा फोरम है और जिसके सरबराह महबूस जनाब मीर वाइज डॉक्टर उमर फारूक साहब हैं, क़िबला आगा साहब भी उसके बुनियादी रुकन है मजलिस तासीसी के, उसका एक इजलास होने जा रहा है इस्तक़बाल रमज़ान के हवाले से। उसमें भी हम यही पैगाम देंगे और ये गुजारिश करेंगे अपनी मिल्लत से, अपनी कौम से, मुसलमानों से, ख़ास तौर से नई नस्ल से, कि वो अपनी इस्लाह के लिए इस माह मुक़द्दस को गनीमत समझें और जो खराबियाँ अब तक हो चुकी हैं उनकी तलाफ़ी के लिए हम लोग इंशाअल्लाह अल्लाह से भी रुजू करेंगे और अपनी भी इस्लाह करने की भरपूर कोशिश करेंगे। आज अंजुमन शरीशान जम्मू कश्मीर सदर मोहतरम हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आगा सईद हसन अल-मुसव्वद सफ़ी सिंध सदरतस मज ये सदर दफ्तर जलसा और बुलावन इस्तक़बाल माह रमज़ान यथ मज तमाम एम जुमा खुतबा वगैरह शामिल यथ पे गो ये मुद्दास पे गो बहस ये कि समाजस मज जराइम कत्ल गारत ड्रग एडिक्ट्स बाकी मंशियात जवान वनकन मुब्तला गमित तमिक सदबाब फ़कत अखलाकियात मॉरल एजुकेशन और सह मुमकिन यमनी माह मुबारक रमज़ानस मज। माह मुबारक रमज़ान पैगाम तकवुक पैगाम, इबादत पैगाम, दोस्ती हुंद पैगाम। ये माह मुबारक रमज़ान दूर थवान इमो बुराइयों निश बद अखलाकों निश। यमि माह मुबारक रमज़ान प्रोग्राम यह कि करो पन्न जुमहन दरमियान, पन्न मजालिसन दरमियान, महफिलन दरमियान, जवानन दरमियान, सोशल सोशल लुकन दरमियान करो ये बहस आम कि अखलाकियात ज़रूरत और दर से तकवे ज़रूरत यम जवान हेके अखलाकस नश नजदीक यम मनशियात वगैरह बेहरा रवी अम नश गि दूर। ये पैगाम माह मुबारक रमज़ान। सोन सो मंशूरी प्रोग्राम तमाम बिदातन निश कौम मिलतस बेहदारी दित तम नश दूर रटन तो वरी किस वरियस सान मजालिसन हंदिस जरिए, खुतबा जुमहन हंदिस जरिए, जमातन हंदिस जरिए तालीमात इस्लामी वातनावन कोशिश गसान क्या बुनियादी यम सात वो यूता तालीमात इस्लामी आम गसान यूता पज पे लुक तालीमात इस्लामियस पे अमल करान पाने गसान बिदात यम मसाइल दूर यूता इंसान इस्लामी तालीमातों निश दूर रोजान, सीरे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निश दूर रोजान यम बिदात गसान ज़्यादा खुद ज़्यादा। लिहाजा सन यह कोशिश रोजान कि तालीमत कुरानी तालीमत इस्लामी गई ज़्यादा खुद ज़्यादा आम गसन तो तथ पस मंजरस मज आज गनीमत समझान कि ज़्यादा तवज्जो माह मुबारक रमज़ानस मज आसान तो अत मज करो ज़्यादा कोशिश कि लुक अम नश बाखबर करने कि मसाइल आज यहद मुख्तलिफ अबादों जरिए यहद असरात अकिस इंसानस बस फर्द पेवान या बस जामिया पेवान तिम रोशनास करन तिमन पे रोशनी त्रित लुक यमन मुकाबल करने खतर तैयार करें। तो नाज़रीन मकसद उस प्रोग्राम की हो क्या वलिस रमजानस मज रोजन बेदारी करान समाज बुरातन मज हन आमुत तथ पे रोकथाम करने खतर ये पूरी बेदारी अथ रतस मज। आबिद हुसैन, न्यूज़ 18 बडगाम। न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल मज तुंद खैर मकदम नाजरीन जिले बंडपोर के सुंबल इलाक पे जुड़ित तो आज सुंबल इलाक मज डिप्टी कमिश्नर बांडीपोरा सिंध तरफ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन तहत तरफ मेगा यूथ अवेयरनेस तो इंटरेक्शन प्रोग्राम मुनक़द आमुत करने यथ मज मुख्तलिफ प्रोग्राम्स नशस्त सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज या यूथन हंद मसाइल वनकस अलग अलग मसाइल वनकस मज यूथ वनकस मुब्तला तो कह नौजवान यथस वनकस तशरीफ फरमा इन करो कत नश यो जान कि इंटरेक्टिव प्रोग्राम रूट डिप्टी कमिश्नर बांडीपोरा सत या SP बांडीपोरा इन सत तो क्या
یم امہ نش توقعات تھاوان کیُتھ پروگرام روٗد کیٛاہ فیٖڈ بیک تو یم کیٛاہ چھِ یژھان یوٗتھ سے کرو أسۍ کتھ تُہۍ ؤنۍتو اَسہِ پنُن ناو گۄڈٕنٮ۪تھ تُہۍ کتہِ چھِو روزان زین العابدین حسین بہٕ چھُس روزان اوڈینس سُناواریس تہٕ یُس تُہۍ یہِ پروگرام چھُ اتھ مُتعلق ؤنۍتو گۄڈٕ پنُن تاثرات یہ پروگرام چھ بڑا بہترین پروگرام یہ پروگرام گژھن میانہ حساب گژھن یم ہر رٮ۪تس منٛز گژھن یہ انٹریکشن پروگرام آسٕنۍ خاص کر یم تہِ بیوروکریٹس چھِ آسان خاص کر ڈی سی صٲب چھِ یا یِتھے کٔنٮ۪تھ ایل جی صٲبس تِمن گژھن مطلب سٲنۍ تاثرات واتٕنۍ تِکیازِ ہر کٲنٛسہِ انسانس چھِ آسان پنٕنۍ پنٕنۍ مایِنڈ سٹریٹجی ہر کٲنٛسہِ انسانس چھِ آسان پنٕنۍ پلاننگٕس یِتھ کٔنٮ۪تھ وٕنکٮ۪ن یہِ پروگرام اوس ان ایمپلایمنٹ سسٹمیٹک یِتھ کٔنٮ۪تھ ہر ونکٮ۪ن چھِ اگر أسۍ ونکٮ۪ن ریشو وٕچھو جموں اینڈ کشمیرُک سُہ چھُ یعنی کہِ ییٖژاہ تہِ سٹیٹ چھِ ونکٮ۪ن گٔے مطلب فُل ہندوستانس منٛز تمہِ نِش چھِ زیادٕ ونکٮ۪ن ریٖچس پٮ۪ٹھ جموں اینڈ کشمیر ان ایمپلایمنٹ ریٹ منٛز یِوان لبنہٕ یُس ریشو حسابن أسۍ وٕچھو دلیٖل کیاہ چھِ وجہ کیاہ چھِ امیُک وجہ چھِ یی زِ ییٚتہِ چھِ انڈسٹریل سیکٹر چھِ ییٚتہِ واریاہ کم نتیجہِ چھِ مطلب لیک آف پریکٹیکل نالیج یہِ چھِ اکھ ون آف د بِگیسٹ اِشوٗ ٹھیٖک چھِ حظ اگر یِمنٕے چیٖزن پٮ۪ٹھ گژھِ ہا کتھ یِمے اصل پٲٹھۍ ووکیشنل کورس یِہن دِنہٕ انٹرنشپس لایک دیٹ ہاں یا اپرینٹائز شپس کورسز یِہن یِمن سٹوڈنٹن دِنہٕ یا یِمن یوٗتھن بیکار یوٗتھن یِم ان ایمپلایمنٹ چھِ ونکٮ۪ن یِمن گژھن یِمن دِنہٕ تِم تہِ کرہن پنُن روزگار یِتھ کٔنٮ۪تھ ونکٮ۪نس اکھ انوویٹو کلچر چھِ آسان ہر کانٛہہ بناوُن انوویٹو اکھ ماحول چھُ آسان ہر کانٛہہ انسان بناوُن بہٕ تہِ بناو ہُمِس ہیوٗ بہٕ تہِ بناو بِل گیٹ بہٕ تہِ بناو ہُہ مگر سُہ کِتھ کٔنٮ۪تھ یِم انسپریشنل سٹوریز یِم سکسیسفل سٹوریز یِم سکسیس گٔمٕتۍ چھِ یِم پٔرِتھ یِم برونٛہہ کَنہِ پریکٹِکلس منٛز یِمن سۭتۍ تہِ کرو أسۍ مطلب